डार्विन कहता था कि कायनात जंग की बुनियाद पर खड़ी है। अपने साइंसी सबूतों से शायद उसने ये साबित भी कर दिया हो, क्योंकि जहाँ तक सबूतों का मामला है तो इनकी नेचर ही ऐसी होती है कि जहाँ आपका फोकस है, जो सबूत आप ढूंढने निकले हैं वैसे ही सबूत आपको मिलते हैं। डार्विन को जंगल में दरिंदे शिकार करते और छोटे जानवर बचते और अपने से कमज़ोर जानवरों को मारते नजर आए, लेकिन जंगल के उस इकोसिस्टम में मौजूद बाहमी ताउन कोऑपरेशन को उसने देखा ही नहीं। शेर के दिन का वो 1 घंटा तवज्जो का मरकज़ रहा जब वो शिकार कर रहा था। शेर के वो बाकी 23 घंटे चूँकि तवज्जो का मरकज़ नहीं थे, इसलिए वो नज़र नहीं आए कि जब वो कोऑपरेट कर रहा था। इस कायनात में जो भी चीज़ जैसी है वो ऐसी इसलिए है कि पूरी कायनात उसको ऐसा होने में ताउन दे रही है। यही कायनात की बुनियादी नेचर है। असल मसला है तवज्जो का, फोकस का। जहाँ आपका फोकस हो आप वहीं जाते हैं। कामयाब लोगों और नाकाम लोगों के जहन का अगर मुकम्मल तज्जिया किया जाता तो एक ही बात निकल कर सामने आती, राइट फोकस एंड रॉन्ग फोकस। तुम भी अगर कामयाबी चाहते हो तो सिर्फ इस बात को खोजो कि दिन का ज़्यादातर हिस्सा तुम्हारे थॉट्स क्या सोच रहे होते हैं, गुर्बत या अमारत, बेदारी या फरार। बेदार इंसान इस कायनात में मौजूद बाहमी ताउन को देखता है और सोया हुआ आदमी इस कायनात में सिर्फ जंग को ढूंढता है। ये कायनात बाहमी ताउन पर खड़ी है, ये कायनात सरेंडर पे खड़ी है, ये कायनात अदम मज़ाहमत पे खड़ी है। रेजिस्टेंस सिर्फ अना का एक फरेब है जिससे वो खुद को मोटा करती है, और जंग सिर्फ अना ही देखती है क्योंकि उसकी सांसें ही मुकाबले पर रेजिस्टेंस पर चलती हैं। तुम बच्चों को देखते हो, बात बेबात गिरते हैं, खामखा चोटें खाते रहते हैं। एक चलना सीख रहा बच्चा एवरेज एक दिन में जितना गिरता है उतना अगर एक बड़ा आदमी अपनी पूरी ज़िंदगी में भी गिरे तो उसकी एक भी हड्डी सलामत न रहे। ऐसा क्यों होता है? क्या बड़े आदमी की हड्डियां पसलियां छोटे बच्चों से ज़्यादा नर्म नाजुक होती हैं? बड़ा एक बार गिरे चोट खा के अस्पताल जा पहुंचता है, लेकिन ऐसी 20 चोटें बच्चा रोज़ खाता है और थोड़ी देर रो धो लेने के बाद फिर खड़ा हो जाता है, फिर खेलना शुरू हो जाता है। अकल के जो तुम्हारे तराजू हैं उनके हिसाब से सोचें तो असूल ये होना चाहिए था कि बच्चे को चोट लगती उसकी हड्डियां टूटती और बड़े को ना लगती, क्योंकि बड़े की हड्डियां बच्चों की तरह कमज़ोर और कोमल नहीं होती। बड़ों की हड्डियां तो ज़्यादा ताकतवर होती हैं, ज़्यादा मजबूत होती हैं, मगर फ्रैक्चर हमेशा बड़े की हड्डियां होती हैं, बच्चे की नहीं। बच्चा गिरता है, रोता है, उठता है, फिर खेलने लगता है। तुम गिरते हो, सीधे एम्बुलेंस पे सवार अस्पताल पहुंच जाते हो। अगर ताकतवर होना ही फतह होता, अगर ताकतवर होना ही तहफ़्फ़ुज़ होता, सेफ्टी होती, तो बच्चे की हड्डियां टूटती, बड़े की नहीं। इसको दूसरी मिसाल से समझो। कभी तुमने शराबी को देखा है रास्ते पे कैसे गिरता पड़ता जाता है? आप किसी शराबी की तरह ज़रा गिर कर देखें, कहाँ कहाँ से हड्डी टूटती है। शराबी रोज़ रास्तों पे गिरता है, रोज़ ही सुबह घर पहुंच जाता है, ना हड्डी टूटती है ना कुछ होता है। शराबी में वो क्या राज है? इसमें भी वही बच्चे वाला राज है। असल में बच्चे को पता ही नहीं होता कि वो गिर रहा है, वो झुक जाता है और गिरने से राज़ी हो जाता है। रेजिस्ट नहीं करता, मज़ाहमत नहीं करता, वो नेचर की पूरी स्कीम के साथ ताउन कर जाता है। शराबी भी यही करता है, क्योंकि जब वो गिर रहा होता है उसे होश ही नहीं होता, बेहोश होता है, उससे पता ही नहीं चलता कि वो गिर रहा है और वो बड़े मज़े से गिर जाता है। मगर तुम लोगों के साथ क्या होता है? आप लोग जब गिर रहे होते हैं तो आपको पता होता है कि आप गिर रहे हैं
اور اس پتہ ہونے کی وجہ سے آپ مزاحمت کرتے ہیں، گرنے سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، کمپیٹ کرتے ہیں کہ نہیں گرنا۔ زمین کی کشش، گریویٹیشنل فورس تمہیں نیچے کی طرف کھینچتی ہے، تم اس کو ریزسٹ کرتے ہو۔ اس مقابلے میں، اس جنگ میں ہڈیاں ٹوٹتی ہیں، گرنے سے نہیں، ریزسٹنس سے ہڈیاں ٹوٹتی ہیں۔ فقیر کیا کہتا ہے؟ فقیر کہتا ہے کہ گر جاؤ، جب گر ہی رہے ہو تو گر جاؤ، لڑو مت، مزاحمت مت کرو، خود اپنی طرف سے گر جاؤ، ساتھ دو کشش ثقل کا، یقین مانو ہڈیاں نہیں ٹوٹیں گی۔ وہ بچہ جو گرتا ہے اور ہڈیاں نہیں توڑواتا، وہ انجانے میں یہی کر رہا ہوتا ہے۔ بچہ چھوٹے پودوں کی طرح رویہ دکھاتا ہے، آندھی آتی ہے تو اس کا مقابلہ نہیں کرتا، اس کا ساتھی ہو جاتا ہے، بغاوت نہیں کرتا، تعاون کرتا ہے، ریزسٹ نہیں کرتا، کوآپریٹ کرتا ہے۔ شرابی بھی بالکل یہی کرتا ہے، ہوش نہیں ہوتا، اس لیے وہ بھی چھوٹے پودے کی طرح بیہیو کرتا ہے، بچے کی طرح بیہیو کرتا ہے، اور آندھی میں آندھی کا ساتھی ہو جاتا ہے۔ یہی شرابی ہو، اسے ہوش ہو، تب گرے، تب چوٹ کھائے گا۔ صوفی کیا ہوتا ہے؟ صوفی یہی کام کرتا ہے، مگر ہوش میں، پورے شعور کے ساتھ، کانشیسلی۔ بچے جو انجانے میں کرتے ہیں، شرابی جو بے ہوشی میں کرتے ہیں، صوفی اس کو ہوش میں کرتا ہے، جان کے کرتا ہے۔ دو لفظ ہیں، بہت اہم ہیں، انہیں سمجھنا چاہیے۔ زندگی کے سارے مسئلے ان دو لفظوں کے ساتھ جڑے ہیں، مزاحمت اور ترک مزاحمت، ریزسٹنس اور سرنڈر۔ اگر تم مزاحمت کرو گے، ریزسٹ کرو گے تو ہار کر رہو گے، اور اگر سرنڈر کرو گے تو جتنے ہارتے ہوئے چاہے تم نظر آتے رہو، جیت کر رہو گے۔ آندھیاں گزر جائیں گی، تم واپس کھڑے ہو جاؤ گے۔ پتہ ہے زندگی بڑا دلچسپ کھیل ہے۔ تم کھیل کھیلنے میں دلچسپی نہیں رکھتے، تمہیں اس کھیل میں دلچسپی صرف جیتنے کی حد تک ہے۔ تم جیتنے کے لیے بس یہ کھیل کھیلنا چاہتے ہو، اور جب جیت نہیں پاتے ہو تو زندگی غم کی دھند میں لپٹ جاتی ہے۔ زندگی کا معجزہ پھر آنکھوں کے سامنے نہیں رہتا۔ ایک بات میری لکھ کے رکھ لو کہ جیت کی خواہش میں زندگی کا کھیل کھیلو گے تو آخر میں ہارے ہوئے لوٹو گے، لیکن اگر کھیل کھیلنا تمہارا مقصد بن گیا تو کبھی مایوس نہیں ہوگے۔ بچوں کو دیکھو، سارا دن کھیلتے ہیں، ہارتے ہیں یا جیتتے ہیں انہیں اس بات سے کوئی سروکار ہی نہیں، وہ کھیل میں مگن ہیں۔ اس لیے دیکھتے نہیں ہو کہ جب کھیل میں جیت کی خواہش شامل ہوتی ہے، یعنی جب تم بڑے ہو جاتے ہو تو بڑی حسرت سے بچپن کو یاد کرتے ہو۔ کیوں یاد کرتے ہو؟ صرف اس لیے کیونکہ بچپن میں تم صرف کھلاڑی تھے، زندگی کے کھیل کے کھلاڑی۔ بڑے ہو کر تم اس کھیل کو جیتنے میں مست ایک روبوٹ بن گئے۔ یہی وہ چیز ہے جس نے تم سے اس کھیل کا سارا لطف چھین لیا ہے۔ سب کچھ وہی ہے، سب کچھ تم آج بھی ویسا ہی کر رہے ہو جو بچپن میں کرتے تھے۔ بچے کا بال کے پیچھے بھاگنا اور تمہارا عہدے، دولت اور شہرت کے پیچھے بھاگنا، ان میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ فرق صرف اتنا پڑا ہے کہ تب کھیل مقصد تھا، اب جیت کی خواہش مقصد ہے۔ صرف اسی وجہ سے بچے خوش ہوتے ہیں اور بڑے اداس۔ تمہیں ہر دم سراہا جانا پسند ہے، جانے جانے کی خواہش ہے، تعریف و تحسین کی طلب ہے۔ یہ طلب تمہاری نہیں ہے، تمہاری انا کی ہے۔ سراہے جانے کی تمنا کرو گے تو ہمیشہ مذمت اور لعن طعن ہی سنو گے۔ ایسا نہیں ہے کہ سراہے جانے کی خواہش نہ ہوگی تو لوگ مذمت نہ کریں گے، بلکہ جب سراہے جانے کی خواہش نہ رہے گی تو لوگوں کی مذمت اور لعن طعن تمہیں چھوئے گی نہیں۔ مسئلہ لعن طعن میں نہیں، مذمت میں نہیں، تنقید میں نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ وہ لعن طعن، وہ گالیاں، وہ حد تک تمہیں چھو جاتی ہے۔ خواہش نہ ہوگی تو اس صورت میں مذمت ہوگی، اثر نہیں ہوگا، کیونکہ توقع نہیں ہوگی۔ مجروح مذمت نہیں کرتی، انسان مجروح ہوتا ہے کیونکہ وہ توقع کرتا ہے سراہے جانے کی۔
लानत मलामत मजम्मत क्यों चोट करती है? इसलिए नहीं कि लोग आपको बुरा भला कह रहे हैं, बल्कि इसलिए कि आपके दिल में ये ख्वाहिश है कि लोग सराहें, इज्जत दें, एहतराम दें। असल मर्ज ये ख्वाहिश है, लोगों की लानत मलामत नहीं। दर्द कब उभरता है? उस वक्त जब तमन्ना हो फूलों की और कोई पत्थर ले आए। दर्द पत्थर में नहीं होता, दर्द उस तमन्ना में है जिसने कुछ और चाहा था और कुछ और मिला। जख्म वो पत्थर नहीं देता जो तुम्हें मिला, जख्म वो ख्वाहिश देती है जो दिल में थी कि फूल मिलेगा। अगर फूल की ख्वाहिश ही ना हो और कोई पत्थर दे मारे, कभी दर्द नहीं होगा। तरस आएगा कि बेचारा क्यों मेहनत करके पत्थर मार रहा है। एक बार सिद्धार्थ बुधा के पास एक शख्स आया और उसके मुंह पर थूक दिया। सिद्धार्थ ने कपड़े से मुंह साफ किया और कहा, कुछ और कहना है या बस इतना ही कहना था? बुद्ध का एक भिक्षु था, अपने दौर का बड़ा नामी गिरामी पहलवान था। वो भी उस वक्त साथ ही बैठा था। वो तो आग बगोला हो गया। उसने कहा, यह बदतमीजी नाकाबिले बर्दाश्त है। उसने बुद्ध से इजाज़त मांगी कि इस शख्स को इसकी बदतमीजी का सबक सिखाया जाए। बुद्ध ने उसे कहा, तुम समझे नहीं। बाज़ औक़ात इंसान कुछ कहना चाहता है मगर ज़बान के लफ्ज़ कम लगते हैं। यह आदमी इतना गुस्से में था कि इसे कोई लफ्ज़, कोई गाली ना सूझी, इसलिए ये थूक के कह रहा है, ये कुछ करके कह रहा है। करके बताना और बोल कर बताने में बड़ा फ़र्क है। करके बताना ज़्यादा गहरी शिद्दत का आकाश है। तुम देखते नहीं कि किसी पर बहुत प्यार आ रहा हो तो तुम कहते नहीं हो कि मुझे तुमसे प्यार है, बल्कि बस उसे गले से लगा लेते हो, खामोशी से कुछ करके उसे बताते हो कि मैं ये महसूस कर रहा हूँ। जब इंसान के लफ्ज़ कमज़ोर पड़ जाएं तो उस वक्त एक्शन से आदमी बोलता है। बुद्ध ने भिक्षु को कहा कि तू नाहक नाराज़ हो रहा है। इस बेचारे को देख, इसका गुस्सा उबल रहा है और बिलफर्ज इसने मुझ पर थूक कर कोई गलती भी की है तो इसने की है। तू आग बगोला होकर सज़ा खुद को क्यों देता है? इसको माफ़ किया जा सकता है कि ज़िंदगी के राजों से ये शख्स आगाह नहीं। तुमको कैसे माफ़ किया जा सकता है कि तुम तो खुद को भिक्षु कहते हो, खुद को राह सदाकत का मुसाफिर समझते हो। इस बात को समझो, ज़िंदगी चंद असूलों पर खड़ी है। जब तक ये असूल ज़िंदगी में आ नहीं जाते, ज़िंदगी खुद अपनी बुनियाद पर खड़ी नहीं होगी। इन असूलों को अपनी तकरीरों, नसीहतों और मशवरों का हिस्सा न बनाओ, ज़िंदगी का हिस्सा बनाओ। सादा सा असूल है कि गुस्सा नहीं करना चाहिए। गुस्सा ऐसे ही है जैसे किसी और के किए की सज़ा खुद को देना। अब भाषणों, तकरीरों, नसीहतों में इस उसूल को सभी बयान कर रहे हैं, लेकिन बताओ कि अमली ज़िंदगी में तुम्हें ये असूल कहीं नज़र आता है? असल में मशवरा देना बहुत आसान है, और मैं तुम्हें बताऊं कि मशवरा देना कोई ज़हीन, कोई दानिश्वर होने की अलामत नहीं है। इस दुनिया में सबसे ज़्यादा जो चीज़ दी जाती है वो है मशवरा, और जो सबसे कम ली जाती है वो भी है मशवरा। इस बात को समझो कि जब तक ज़िंदगी मुकाबला रहेगी, जब तक इस ज़िंदगी को तुम कंपटीशन समझते रहोगे, तुम सुकून से महरूम रहोगे। जब ज़िंदगी को खेल समझना शुरू करोगे तो ही फिर इसे तुम एंजॉय कर सकोगे। जब ज़िंदगी अना के कंट्रोल में होती है तो मुकाबला होता है, कंपटीशन होता है, जैसी कि ये तुम्हारी दुनिया हो गई है। और जब ज़िंदगी बीइंग के कंट्रोल में होती है तो ये खेल बन जाती है, ये सूफ़ी का रक्स बन जाती है। इस पर ज़रा गौर करना। तुम इज्जत चाहते हो, ज़िल्लत से बचना चाहते हो। तुम्हारा हमसाया भी यही चाहता है। तुम्हारे इर्द गिर्द मौजूद जितने लोग हैं सारे यही चाहते हैं ना। सारा जहान इज्जत चाहता है, ज़िल्लत से भागता है। कामयाबी, जीत, फतह सब चाहते हैं। और जहाँ सभी इज्जत चाहते हों वहाँ कोई इस दौड़ में आगे निकलेगा, कोई रह जाएगा। जो आगे निकल जाएगा बाकी के सारे लोग उसको जलील करना शुरू कर देंगे। क्यों? क्योंकि जो खुद को ऊपर ले जाना चाहता हो उसके लिए दूसरों को गिराना नागुज़ीर है। देखते नहीं हो अपने सियासतदानों को, अपने मौलवियों को, अपने अदीबों को, वो ऊंचाइयों को छूने के लिए कैसे दूसरों को नीचे गिराते हैं। खुद को मोमिन दिखाने के लिए कैसे दूसरों को काफिर करार दिलवाते हैं। खुद को मुहिब्बे वतन साबित करने के लिए कैसे दूसरों को गद्दार करार दिलवाते हैं। अगर तो इस उसूल पर अजमत चाहते हो तो कुछ को जिल्लत की गहराइयों में गिरा साबित करना ही होगा।
ऐसी कामयाबी को तुम कामयाबी मान ही नहीं सकते जिसमें दूसरों की नाकामी ना हो। ऐसी इज्जत को तुम इज्जत कहते ही नहीं हो जिसमें दूसरों की जिल्लत ना हो। उस फतह को तो तुम फतह ही नहीं कहते जिसमें दूसरों की शिकस्त का ख्याल शामिल ना हो। क्योंकि अगर हर किसी को ऊपर जाने दोगे तो खुद कैसे ऊपर होगे। ये मर्तबों की हिरारकी जो तुम लोगों ने बनाई है वो इहराम मिस्र के तर्ज पर है। जितनी ऊंचाइयां मिलेंगी जगह थोड़ी होती जाएगी, और जो चोटी पर सबसे टॉप पर खड़ा होगा पूरा ज़माना उसका दुश्मन होगा। सारे उसे नीचे गिराने में यकजां हो जाएंगे। ऐसा मौका जब आता है तो मैकियावेली को गाली देने वाले, उस पर तनकीद करने वाले भी उसी का कौल दोहराते साथी हो जाते हैं कि दुश्मन का दुश्मन अपना दोस्त। देखते नहीं हो सियासी जोड़ तोड़, देखते नहीं हो मुल्कों के साथ ताल्लुकात की नोयत। ये ऊपर मौजूद शख्स को नीचे गिराने में एकजुट हो जाते हैं, और कल जब वो गिर जाएगा तो ये लोग फिर आपस में लड़ेंगे, क्योंकि फिर सवाल उठेगा चोटी पर कौन। दूसरी जंग अजीम में क्या हुआ? अजली दुश्मन दोस्त बन गए। कोई सोच सकता था स्टालिन, चर्चिल, रूजवेल्ट साथ खड़े होंगे? ख्याल से परे था ये तसव्वुर। लेकिन जब हिटलर हदों से बाहर निकल गया, हिरारकी के इहराम मिस्र पर टॉप पर पहुंचने वाला हो गया, तो उन्हें साथ मिलने में कोई मसला ना रहा। सब भूल भाल कर दोस्त बन गए। लेकिन जो ही जर्मनी दूसरी जंग अजीम हारा, ये फिर आपस में लड़ने लगे, और ये पहले से सबको पता था कि ये बाद में लड़ेंगे। इन तीनों की दोस्ती की वजह तो हिटलर से दुश्मनी थी। वो गिर गया तो इनके करीब रहने की वजह भी ढह गई। जंग के दिनों के दोस्त और करीबी इत्तेहादी जंग के खात्मे पर एक दूसरे के वैसे ही दुश्मन हो गए, क्योंकि फिर वही सवाल उनके दरमियान आ गया कि चोटी पर कौन हो। रूस और अमेरिका फिर दुश्मन बनकर मैदान में खड़े हो गए। यही असूल है तुम लोगों की दुनिया में। इज्जत, दौलत, शोहरत, कामयाबी, जीत के ख्वाहिशमंद के वो सब दुश्मन हो जाएंगे जो खुद दौलत, इज्जत, शोहरत और कामयाबी चाहते हैं। सब उसे गिराने में यकजान हो जाएंगे। ये तुम्हारी दुनिया का ढंग है। तुम लोग जंग ढूंढते हो क्योंकि अना जंग को जीत कर या हार कर ही खुद अपना होना साबित कर सकती है। दूसरी तरफ तुम्हारी बीइंग है जिसे खुद को साबित करने के लिए किसी को मिटाने, हराने, जलील करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। खला और मादे का रिश्ता, खामोशी और लफ्ज़ों का रिश्ता एक ऐसा रास्ता है जो इंटेलेक्चुअली भी आपको रियलिटी के करीब कर सकता है। खला मादे का अपोजिट नहीं है। खला दो अजसाम के दरमियान मौजूद फासले का नहीं, दो अजसाम के दरमियान मौजूद लिंक का नाम है। जिसको ये लिंक देखना नसीब हो गया वो फिर कायनात में तकसीम नहीं, वहदत को देखता है। जिसे तुम स्पेस कहते हो, वो जिसे तुम खला कहते हो, वो असल में दुई के सराब के खात्मे का नाम है। बिल्कुल वैसे ही जैसे खामोशी लफ्ज़ों को तख्लीक करने वाली है, जैसे दो लफ्ज़ों को बामानी वो लिंक बनाता है, जिसे तुम स्पेस कहते हो, जिसे तुम खामोशी कहते हो। तुमने लफ्ज़ों को खामोशी का उलट समझ लिया है। ये एक दूसरे का अपोजिट हकीकतें नहीं हैं, बल्कि खामोशी वो माँ है जिसकी कोख से लफ्ज़ जन्म लेते हैं। खामोशी वो समंदर है जिसमें लफ्ज़ों की मछलियाँ तैरती हैं। तुम्हारे साथ बड़ा ही उलट हादसा हुआ है। तुम खामोशी के उस समंदर से तो कट गए हो, बस लफ्ज़ों की मछलियों से तुम्हारा नाता कायम हो गया है, और ऐसा नाता कि जिसने तुम्हें समंदर का दुश्मन बना दिया है। तुम देखते हो अपनी रोज़ की ज़िंदगी को कैसे खामोशी को कत्ल करते रहते हो, कभी इंटरटेनमेंट के नाम पर, कभी मोबाइल और सोशल मीडिया के नाम पर, कभी फिल्म, कभी टीवी, कभी खबरें, कभी टॉक शोज़, कभी ड्रामे। मगर जो तुम समझ नहीं रहे वो ये है कि समंदर फना होता है तो मछलियाँ भी फना हो जाती हैं।
جتنا تم شور تخلیق کر رہے ہو اپنی انفرادی، اپنی سماجی، اپنی سیاسی زندگی میں، دیکھ لینا ایک دن تم خاموشی کو مار بیٹھو گے، اور جس دن یہ خاموشی مری تو جان لینا اس دن لفظ بھی مر جائیں گے، کیونکہ لفظ خاموشی کا سایہ ہے۔ جب جسم نہ رہے گا تو سایہ بھی نہ رہے گا، جب خاموشی نہ رہے گی لفظ بھی نہیں رہیں گے۔ لفظوں کے درمیان موجود خاموشی کا وقفہ ہے جو لفظ تخلیق کرتا ہے۔ خاموشی مٹی تو تمہاری ساری زبانیں اپنا مطلب کھو دیں گی۔ کبھی تم غور کرو خاموشی کتنی طاقتور چیز ہے۔ اتنی صدیوں سے لفظوں کے ساتھ تم تجربے کر رہے ہو، زبانیں ایجاد کر رہے ہو، کبھی خاموشی کے ساتھ بھی تجربہ کر کے دیکھو۔ تم فرض کرو کسی نے تمہیں گالی دی، تم نے جواب میں گالی دی، جو کہا گیا، جو ایکشن کیا گیا، اس کا جواب اسی زبان میں دے دیا گیا۔ یہ ایک طرز ابلاغ ہے، کمیونیکیشن کا ایک طریقہ۔ کمیونیکیشن کا ایک اور طریقہ بھی ہوتا ہے، اس پر کبھی غور کرو اور ایمانداری سے بتاؤ کہ کون سا ذریعہ ابلاغ زیادہ مؤثر، زیادہ پاورفل ہے۔ دوسرا طرز یہ ہے، اسی مثال کو سامنے رکھ کر دیکھو۔ کوئی شخص تمہیں گالی دے اور تم چپ کھڑے رہے، مکمل خاموش۔ ایک آواز کے ذریعے ہوا کمیونیکیشن ہے اور ایک خاموشی کے ذریعے ہوا ابلاغ۔ انسانوں نے تاریخ کے اس سفر میں بولنے کو، زبان کو حد سے زیادہ اہمیت دے ڈالی ہے، اور اس کا نتیجہ بھی بھگت رہے ہیں۔ آج چپ رہنا یا کمزوری ہے یا پھر فرسٹریشن، اداسی میں، مجبوری میں تم چپ ہو پاتے ہو۔ چپ کے ساتھ تم نے سارے غلط رشتے جوڑ دیے ہیں۔ خاموشی تو بس تمہارے دکھوں اور اداسیوں کی زبان رہ گئی ہے۔ خاموشی جیسی طاقتور زبان کو تم جنازوں پر ہی بس آزماتے ہو۔ تم کسی کے گھر جاؤ اور وہ چپ بیٹھا رہے تو تم اس کو اپنی حد تک سمجھتے ہو۔ ہاں، وہ تمہارے آنے کی خوشی کو بیان کرنے میں بے معنی جھوٹے لفظ دہراتا رہے تو سمجھتے ہو کہ ہاں تمہارا ویلکم ہوا۔ تم لفظوں کو جانتے ہو کیونکہ لفظ تمہیں اس اذیت سے بچا لیتے ہیں کہ جو جاننے کے لیے اٹھانی پڑتی ہے۔ اس تمہارے سفر میں تم نے خاموشی کو سننے کی ساری اپنی صلاحیت کھو دی ہے۔ تم کسی سے کچھ پوچھو اور وہ چپ رہے تو تم سمجھو گے کہ اس نے میری بے عزتی کی، جیسے کچھ معلوم ہی نہیں۔ تم یہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ خاموشی بھی جواب ہو سکتی ہے۔ بلکہ میرا تو ماننا یہ ہے کہ آج کی تمہاری دنیا جتنے بھی سوال کر رہی ہے، ان سوالوں کی اکثریت کا حق ہے کہ ان کا جواب خاموشی ہو۔ اس بات کو کاش تم سمجھ پاتے کہ کچھ چیزوں کا جواب بس خاموشی ہی ہوتی ہے۔ بلکہ ذرا گہرا غور کرو تو زندگی کے جتنے بھی بڑے اور عظیم سوال ہیں، ان کے جواب خاموشی میں ہی کہیں چھپے ہیں۔ لیکن تم سوال کرو اور جواب نہ ملے تو یہی سمجھتے ہو کہ تمہارے سوال کو عزت نہیں دی گئی، یا پھر یہ سمجھتے ہو کہ جس سے سوال پوچھا ہے وہ تمہیں جواب نہیں دینا چاہتا یا اسے کچھ پتہ نہیں ہے۔ تم یہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ ان کا جواب ہی خاموشی ہے۔ اس بات کو سمجھو، جن کے پاس کسی بھی سوال کا جواب نہیں ہے وہ بھی بول رہے ہیں، اور وہ اس ڈر سے بول رہے ہیں کہ اگر وہ نہ بولے تو لوگ جان جائیں گے کہ انہیں کچھ پتہ نہیں ہے۔ کبھی غور سے دیکھنا اپنے ٹی وی پر ہو رہے مباحثوں کو۔ وہ بول بول کر بتا رہے ہیں کہ انہیں سب پتہ ہے، لیکن وہ اصل میں بول ہی اس لیے رہے ہوتے ہیں کہ یہ راز نہ کھلنے پائے کہ وہ کچھ نہیں جانتے۔ یہ لوگ خاموشی سے نفرت کرتے ہیں۔ یہ تمہاری دنیا، کبھی غور سے دیکھنا اس کو، یہ احمقوں کی دنیا ہے۔ ان کے دماغ لفظوں سے اتنے بھر گئے ہیں کہ ان میں خاموشی کی کہیں جگہ ہی نہیں رہی۔ دن رات، سوتے جاگتے سب بول ہی رہے ہیں، جیسے لفظ کوئی ہماری زنجیر ہیں جن سے ہم چھوٹ ہی نہیں سکتے۔ مگر جو تم نہیں سمجھ پا رہے وہ یہ ہے کہ لفظ کنارہ ہیں۔ زندگی تو بیچ منجھدار کے ہے۔ اگر تم لفظوں کے کناروں سے چمٹ گئے تو زندگی کے سمندر کی گہرائیوں کو کبھی نہ چھو سکو گے۔ تم زندگی کی لہر کو کبھی
छू ही न सकोगे। इस बात को समझो, लफ्ज बाहर से आते हैं, तुम्हारे अंदर से नहीं निकलते। तुम जब पैदा हुए थे तो लफ्जों से आज़ाद पैदा हुए थे। लफ्ज तुमने बाहर से सीखे हैं। समंदर उतरते हैं तो किनारे साथ नहीं लाते, किनारे तो बाहर पैदा होते हैं। सरहदें तो बाहर की जिंदगी में तराशते हो तुम, खुद तो बेकिनार आते हो। लामहदूद वुस्सतों के साथ तुम दुनिया में खामोश आते हो। फिर इसके बाद लफ्ज़ों की चार दीवारी में खुद को कैद कर लेते हो। कोई मुसलमान है क्योंकि उसके पास मुसलमान लफ्ज़ों की दीवार है। कोई हिंदू है, कोई ईसाई है क्योंकि उसकी दीवार इन्हीं लफ्ज़ों से उठाई गई है। सोचो ना, कोई मुसलमान है, कोई हिंदू है, कोई ईसाई, कोई यहूदी, फ़र्क क्या है? लफ्ज़ों का ही फ़र्क है ना। लफ्ज़ ना होते तो कैसे तुम इन कौमों, फ़िरकों, नामों में ज़िंदगी को बांटते? अगर खामोशी होती तो कुल ज़िंदगी से ख़ुद को तुम कैसे काटते? कैसे कहते ये दरख्त है, ये मैं हूँ? कैसे कहते ये अमीर है, वो गरीब है? खामोशी एक ऐसा टूल है जो हर तकसीम को तोड़ देती है। खामोशी में तुम बस खला हो, कुल खला, और वही तुम्हारा असली होना है, तुम्हारी हकीकी बीइंग। तुम बहुत पूछते हो ना कि कैसे खुद तक पहुँचूं। लफ्ज़ों की ईंट ईंट करके जो तुमने अपने इर्द गिर्द चार दीवारी उठाई है, इसे तोड़ कर देखो। ये सवाल फिर कभी ना कर सकोगे। तुम्हारा नाम क्या है? एक लफ्ज़। तुम्हारी कौम, तुम्हारा स्टेटस, तुम्हारी ज़ात, तुम्हारी बिरादरी, तुम्हारा पेशा, तुम्हारा ओहदा, तुम्हारी डिग्री, तुम्हारी फैक्ट्री क्या है? बस लफ्ज़। इन लफ्ज़ों को माइनस करो और फिर पूछो कौन हो तुम। फिर ये सारे सवाल ही बेकार हो जाएंगे। फिर मैं और तू की तकसीम कहाँ रहेगी? मगर ये खामोशी की ज़बान सीखना बहुत मुश्किल है। असल में सबसे मुश्किल ज़बान ही नहीं, कायनात की वाहिद ज़बान यही खामोशी है। खामोशी की ये ज़बान सीखनी ना पड़े, इसलिए ही तो तुम झूठी ज़बानें तराशते हो, खुद ही एक फरेब अपने इर्द गिर्द खड़ा कर देते हो। सोचो ना, दुनिया में कितनी ज़बानें हैं। अगर ज़बान हकीकत होती तो इतनी मुख्तलिफ ज़बानें कैसे होती? हाँ, खामोशी यूनिवर्सल है, आलमगीर है, मगर खामोशी की ज़बान में महारत बड़ा मुश्किल मरहला है। तुम लेकिन ठहरे सहल पसंद। तुम गारे हिरा की खामोशी को शरीयत का हिस्सा ही नहीं बना सकते, क्योंकि वो बड़ा मुश्किल मरहला है। जब तक तुम लफ्ज़ों के आईनों में ख़ुद को देख देख कर ख़ुद को मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई कहते रहे, मशरकी, मगरबी कहते रहे, हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, अमरीकी समझते रहे, मुग़ल, अराई, बलोच जानते रहे, तब तक तुम जान ही नहीं सकते कि तुम कौन हो। तुमने ये नहीं जाना कि तुम कौन हो, तुमने बस चंद लफ्ज़ जाने हैं। समाज तुम्हें लफ्ज़ों से भरता है, वरना तुम खामोश ही पैदा होते हो। ये जिसे तुम तालीम व तरबियत कहते हो, ये और कुछ भी नहीं, बस चंद लफ्ज़ों को याद कराने का नाम है तुम्हारा तालीमी निज़ाम। तुम्हारे तालीम व तरबियत के सारे इदारे तुम्हें लफ्ज़ों से भरते रहते हैं। समाज और मज़हब का बुनियादी फ़र्क बस इतना है कि समाज तुम्हें लफ्ज़ों से भरता है और मज़हब तुम्हें लफ्ज़ों से मावरा ले जाता है, लफ्ज़ों से ऊपर उठाता है। इस एक नुक्ते को समझे बिना तुम्हें मज़हब समझ नहीं आ सकता। समाज जो लकीरें खींचता है, मज़हब उन लकीरों को मिटाने का नाम है। यूँ समझो कि समाज के सिखाए को अनसीखा करना है हकीकी मज़हब। समाज अगर सीखना है तो मज़हब उस सीख को अनसीखा करना, फिर से कोरी स्लेट हो जाना है असल मज़हब। लफ्ज़ों की चार दीवारी को तोड़ना है मज़हब। कतरे को समंदर कर देने का नाम है मज़हब। फ़कीर कहता है कि तुम्हारे अंदर दो तरह के लफ्ज़ हैं जो पैदा होते हैं। एक वो जो लफ्ज़ों से तुम सीखते हो, और एक वो होते हैं जो खामोशी से फूटते हैं। हकीकी लफ्ज़ वो होते हैं जो तुम्हारे अंदर मौजूद खामोशी की लामहदूद सल्तनत से फूटें, और झूठे लफ्ज़ वो हैं जो तुमने मुआशरे से मुस्तार लिए हुए हैं।
کبھی تم نے وادی کے بیچوں بیچ کھڑے ہو کر اونچی صدا لگائی ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ تمہاری ہی آواز کی گونج پہاڑ کی چوٹیاں تمہیں واپس کر دیتی ہیں۔ یہ غیر حقیقی لفظ ہے۔ گھاٹی سے 400 آوازیں تو گونجیں مگر ان کا کوئی مطلب ہی نہیں۔ تم بھی وہی وادی ہو جس میں یہ سماج کی آوازیں چیخ رہی ہیں۔ یہ تمہاری آواز نہیں ہے۔ جب تم کہتے ہو کہ میرا نام یہ ہے، سوچتے ہو کہ یہ نام تم سے کبھی نہیں نکلا، یہ نام تو تمہیں گھر والوں نے دیا۔ جب تم کہتے ہو یہ تمہارا عہدہ ہے، یہ تمہارا مذہب ہے، یہ تمہارا پیشہ ہے، سوچو کون بول رہا ہے، تم یا تمہارا سماج؟ تم وہ گھاٹی ہو جو پہاڑوں کی اس مردہ آواز کو بس دہرائے چلے جا رہے ہو۔ گھاٹی تو وہی لوٹاتی ہے جو سماج اس کی طرف پھینکتا ہے۔ یہ ہندوستانی پاکستانی سے نفرت کر رہا ہے، پاکستانی ہندوستانی سے، ہندو مسلمان سے، مسلمان ہندو سے، عیسائی مسلمانوں سے، مسلمان عیسائیوں سے۔ یہ نفرت کیا تمہاری آواز ہے؟ یہ نفرت کیا تم ماں کی کوکھ سے لائے تھے؟ نہیں، تمہاری وادی سے سماج کی چیخ گونج رہی ہے۔ گونج اصلی آواز کیسے ہو سکتی ہے؟ اگر سماج کے لفظ تم میں گونج رہے ہیں تو سمجھو کہ تم کچھ نہیں ہو، بس گونج ہو، اور اس گونج کو ہی تم نے اپنی آواز مان لیا ہے۔ تمہاری آواز، تمہارے لفظ وہ نہیں جو باہر سے تمہارے اندر گھسے، بلکہ تمہاری آواز وہ ہے جو اندر سے باہر آئی۔ حتمی سچ کو جان لینے کے بعد ہی تمہیں اپنی آواز مل سکتی ہے، اور کوئی راہ ہے ہی نہیں۔ تم جب وادی میں کھڑے ہو کر چیختے ہو تو کیا اس سے جو گونج پیدا ہوتی ہے اس کو کوئی اہمیت دیتے ہو؟ نہیں، کیونکہ جانتے ہو کہ یہ اصلی نہیں ہے، اور یہ حقیقت تمہارے اندر کوئی ہے جو جانتا ہے۔ اس لیے تو تم مولویوں، پنڈتوں، پروہتوں کی آوازیں، ان کے واز سنتے بھی ہو، ان کو لاکھ عزتیں دیتے ہو، تعریفوں کے پل باندھتے ہو، غزالی زماں، شیریں زباں، فقیہ العصر، ہزار خطابات دیتے ہو، مگر ان کے لفظ تم میں جا کر تمہارا حصہ نہیں بن پاتے۔ تم ان کے واز سن کر RSS بن سکتے ہو، طالبان بن سکتے ہو، مگر تم نہیں بن سکتے۔ تم ان سے بھگوان، خدا کی حقیقتیں سنتے رہتے ہو، مگر یہ کبھی تمہاری حقیقتیں نہیں بن پاتی۔ کیوں؟ کیونکہ تم میں موجود کوئی جانتا ہے کہ یہ گونج ہیں۔ یہ مولوی، یہ پنڈت، یہ پروہت بس اپنا سیکھا گونج کی صورت بکھیر رہے ہیں۔ خدا ان کا تجربہ ہوتا تو ان سے جو لفظ نکلتے وہ تمہاری روح میں گھس جاتے۔ سوچو نا، دیکھو نا، پوری دنیا میں اربوں لوگ ہیں جو خدا کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ کیا ان کا خدا سے کوئی تعلق محسوس ہوتا ہے؟ اتنے لوگ خدا شناس ہوتے تو کیا تمہاری دنیا کا یہی حال ہوتا جو ہے؟ جو لفظ اندر سے باہر نکلتا ہے، سماج کے دیے گئے لفظوں کی گونج سے پیدا نہیں ہوتا، تمہارے باطن کی خاموشی سے جو لفظ پھوٹتا ہے وہ سننے والے کو سکون دے جاتا ہے، بے چینی پیدا نہیں کرتا۔ کبھی غور سے سننا اپنے مولویوں، پنڈتوں کی باتیں، تمہیں مسلسل بے چین کرتے ہیں ان کے لفظ۔ ہائے ہم لٹ گئے، ہائے ہم کیا تھے کیا رہ گئے، ہائے ہماری قوم کا کیا حال ہو گیا۔ کیسی بے چینی پیدا کرتے ہیں ان کے واز، کیسے مجروح انسان تخلیق کرتی ہیں ان کی تقریریں کہ لوگ خود کش جیکٹ پہن کر پھٹنے لگتے ہیں، رام مندر کے نعرے مارتے بابری مسجد پر ٹوٹ پڑتے ہیں، گائے کے ذبح کرنے پر انسانوں کو ذبح کرنے لگتے ہیں۔ بے چینی سے نکلے لفظ چین کیسے تخلیق کرتے؟ بے سکونی کی کوکھ سے نکلی آوازیں امن کی بانسری کیسے بنتی؟ اور اس کے مقابلے میں کبھی کسی فقیر، کسی حقیقی مرشد کے پاس بیٹھو، کسی ایسے کے پاس کے جس کے لفظ اس کے اندر کی خاموشی، اس کے باطن کے سکون سے، اس کی تہ میں موجود سکوت سے نکل رہے ہوں۔ لمحہ بھر کو ہی صحیح، اس کے لفظ تمہیں کیسے پرسکون کر دیتے ہیں۔ تم نے اگر کسی ایسے شخص سے کچھ سنا ہے کہ جس نے واقعی جانا ہے تو اس کے لفظوں میں جو تمہیں ملے گا وہ لفظوں سے کچھ زیادہ ہوگا۔ اس کے لفظوں کے ارد گرد لپٹی خاموشی بھی تمہیں ملے گی۔
وہ جب لفظ خدا بولے گا تو اس لفظ کے ارد گرد خدا کے احساس کی خاموشی بھی کچھ تم تک ضرور پہنچے گی۔ اس کے لفظوں میں ایک ایسی مٹھاس ہوگی جو اس دنیا کی نہیں ہوگی، جس دنیا کو تم جانتے ہو۔